नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बहुत बड़ी है। वो खालिक है, मालिक है, राज़िक है, रब है। वो अल्लाह जिसने आसमानों को बनाया, वो अल्लाह जिसने ज़मीनों को बिछाया, वो अल्लाह जो आसमानों से बारिश को बरसाता है, और वो अल्लाह जो ज़मीनों से खेतों को उगाता है, और वो अल्लाह जो रात में से दिन को और दिन में से रात को निकालता है, और वो अल्लाह जो जिंदे में से मुर्दे को और मुर्दे में से जिंदे को निकालता है। सारी की सारी कायनात अल्लाह की मोहताज और अल्लाह पाक करने में सारी मखलूक से बेनियाज। जब चाहे, जैसा चाहे, जिस तरह चाहे वो कर दे। अल्लाह पाक के इरादे का नाम वजूद है। एक है ये ज़ाहिरा निज़ाम जो हमें आंख से नज़र आता है। वो क्या है? मियाँ बीवी से औलाद नज़र आ रही है, बादलों से बारिश नज़र आ रही है, ज़मीनों से गल्ला नज़र आ रहा है, दुकान, कारोबार, मुलाजमत, तिजारत से रोज़ी नज़र आ रही है। ये एक ज़ाहिरा निज़ाम है, हकीकी निज़ाम नहीं है। बादल है लेकिन बारिश नहीं है, मियाँ बीवी हैं लेकिन औलाद नहीं है। एक शादी, दो शादी, तीन शादी, चार शादी, औलाद का नामो निशान नहीं। दुकान है लेकिन कारोबार नहीं है, जमीन है लेकिन गल्ला नहीं है। एक है अल्लाह पाक का गैबी निज़ाम जो छुपा हुआ है, आंख से नजर नहीं आता। उस निज़ाम के तहत ये सारा के सारा निज़ाम जो है वो चल रहा है। और अल्लाह पाक दुनियावी असबाब से बिल्कुल बेनियाज है। पैदाइश पे आ जाएं, बगैर माँ बाप के पैदा कर दें। आदम अलैहिस्सलाम की ना माँ है और ना आदम अलैहिस्सलाम का बाप है। और फिर पैदाइश पे आ जाएं तो मर्द के अंदर से औरत को पैदा करते हैं। हालांकि बच्चे औरतें पैदा करती हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने हमारी दादी जान अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली से पैदा फरमा दी। और हमारी दादी जान को अल्लाह पाक ने कपड़ों के साथ पैदा किया। क्यों? औरत जो है वो छुपाने की चीज है, दिखाने की चीज नहीं है। आज सारी दुनिया इल्ला माशाल्लाह सिवाय चंद मुल्कों के, सारी दुनिया इस कोशिश में लगी हुई है कि औरत को बेहया बना दिया जाए, क्योंकि ये शैतान का बहुत बड़ा जाल है। अभी एक मुल्क वाले हमारे रावण मशवरे में तशरीफ लाए और वो रो रहे थे, और वो ये कह रहे थे कि हमारे मुल्क वालों ने हुक्मनामा जारी किया है कि कोई औरत पर्दा नहीं कर सकती। अब हमारी मस्तूरात में वक्त लगा हुआ है, वो बुर्का पहनती हैं। अभी हम क्या करें? कुछ ममालिक वालों ने कपड़े की एक तादाद मुकर्रर की हुई है कि इतनी तादाद से ज्यादा औरत कपड़ा बदन के ऊपर नहीं रख सकती। पालने पर अगर आ जाएं तो वादी ती के अंदर 40 साल तक बनी इसराइल को मन और सलवा खिलाकर पाल कर दिखा। और अल्लाह पाक पालने में ग़िज़ा के भी मोहताज नहीं है, जिंदा रखने में ग़िज़ा के भी मोहताज नहीं।
ڈاکٹر اور حکیم کیا کہتے ہیں کہ اگر 2 مہینے تک آدمی کھانا پینا بالکل چھوڑ دے تو اس کا زندہ رہنا ناممکن ہے. یہ جن کے ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتے ہیں نا، کھا پی نہیں سکتے، ان کو پھر انجیکشن کے ذریعے سے دوا بھی لگاتے رہتے ہیں، خوراک بھی دیتے رہتے ہیں. امریکہ کی ایک عورت 32 سال کامے میں رہی لیکن زندہ رہی، مری نہیں. تو اللہ رب العزت نے اصحاب کہف کو 309 سال تک بغیر کھائے اور پیے زندہ رکھ، اور اللہ پاک پھر ان کی کروٹیں بھی بدل رہے ہیں. کیونکہ آدمی جب ایک ہی جگہ پڑا رہتا ہے، یہ جن کے ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں اور وہ کروٹ نہیں بدل سکتے، پھر ڈاکٹر حضرات ان کے ورثہ کو کہتے ہیں کہ اس کو الٹ پلٹ کرتے رہو. اگر تم نے الٹ پلٹ نہیں کیا تو اس کا جسم گلنا شروع ہو جائے گا. پہلے اس پر داغ پڑیں گے، پھر وہ زخم بن جائیں گے، پھر ان میں پیپ پڑ جائے گی، پھر وہ کینسر ہو جائے گا، اور یہ زخم جو ہے پھر دنیا میں ٹھیک نہیں ہوتے، قبر میں جا کے ٹھیک ہوتے. ڈاکٹری زبان میں ان زخموں کو کہتے ہیں بیڈ سور، بستر کے زخم. تو اللہ پاک نے اصحاب کہف کو ایسے زخموں سے بھی جو ہے وہ بچائے. حفاظت پر آ جائے تو 100 ننگی تلواروں کے اندر سے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل خیریت سے نکال، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دنیا کی سب سے بڑی دہتی ہوئی آگ کے اندر بالکل اطمینان اور آرام کے ساتھ رکھ کر دکھا دے. تو سب کچھ اللہ پاک کے قبضہ قدرت. جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے، ان کا سب سے پہلا کام اللہ کا تعارف کرانا بندوں سے، کہ لوگ اللہ کو نہیں جانتے، اگر جانتے ہیں تو غلط جانتے ہیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک کا صحیح تعارف کراتے ہیں کہ وہ ایک ایسی پاکیزہ ذات ہے، سارے خزانے اس کے ہاتھ میں، اطمینان کے، سکون کے، عزت کے، روزی کے، ہر چیز کے خزانے اللہ پاک کے پاس. اور اللہ رب العزت کے خزانوں میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی. دن رات اللہ پاک کے خزانوں سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، تو اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہوتی. تو جب لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک ایسی مبارک ذات ہے جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، پھر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ پوچھتے ہیں کہ اللہ پاک کے خزانوں سے لینے کا طریقہ کیا ہے. جیسے آج کراچی میں جو ہے وہ فلائٹوں کے الاٹمنٹ شروع ہو جائے تو لوگ پھر دفتر میں جا کے پوچھتے ہیں کہ بھئی کیا شرائط ہے. دفتر والے بتاتے ہیں شناختی کارڈ کی کاپی لگاؤ، اتنا ایڈوانس جمع کرو، یہ طریقہ کار ہے، یہ طریقہ کار ہے. تو امت پھر اپنے پیغمبر سے پوچھتی ہے کہ اللہ پاک کے خزانوں سے لینے کا کیا طریقہ ہے. تو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنا آسان، سیدھا سادہ طریقہ بتایا. غریب سے غریب آدمی، امیر سے امیر آدمی، گورا بھی کالا بھی، عورت بھی مرد بھی، بیمار بھی تندرست بھی، جوان بھی بوڑھا بھی، سارے ہی اللہ پاک کے خزانوں سے فائدہ اٹھا سکتے. اور وہ کیا ہے؟ ایمان لے آؤ اور اعمال صالح کرو، بس چھٹی. ایمان لانا کوئی مشکل بات نہیں ہے،
7 باتوں پر ایمان لانا بالکل آسان، اعمال صالح بالکل آسان، نماز پڑھنا آسان، روزہ رکھنا آسان، سچ بولنا آسان، امانت کو واپس کرنا آسان، نیک اعمال سارے ہی آسان ہی آسان، دین سارا ہی آسان ہے، دین سارا ہی آسان۔ تو جن لوگوں نے اس نسخے کو استعمال کیا، اللہ پاک نے ان کو دنیا میں بھی سرخرو فرمایا، دنیا میں بھی عزت مرمت فرمائی، اور آخرت کے وعدے جو ہے وہ دنیا کے اندر فرمائے۔ پاک مریم جیسی پاکیزہ عورت نے اس نسخے کو استعمال کیا تو اللہ پاک نے اس کو اتنا اونچا کیا، اتنا اونچا کیا کہ پوری کی پوری ایک سورت مریم کے نام سے قرآن پاک میں نازل فرمائے۔ اور اللہ پاک فرما رہے ہیں یہ بیٹی ایسی نہیں ہے، بیٹا اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، یہ بہت اونچی بیٹی ہے۔ لقمان حکیم رحمت اللہ علیہ جیسے کالے انسان نے اس نسخے کو استعمال کیا تو پوری کی پوری ایک سورت سورہ لقمان کے نام سے اللہ پاک نے نازل فرمایا۔ وہ اپنے معصوم بچے سے میٹھی میٹھی باتیں کر رہے ہیں، نماز پڑھا کر، برائی سے لوگوں کو روکا کر، اچھائی کا حکم کیا کر، اور جو ہے شرک مت کرنا۔ اللہ پاک ان باتوں کو قرآن پاک میں نقل فرمائے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے فاقہ کش نے اس نسخے کو استعمال کیا تو اللہ پاک نے ان کو دربار نبوی میں شیخ الحدیث بنا دیا۔ اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے مالدار شخص نے، یہ بین الاقوامی تاجر تھے، انہوں نے اس نسخے کو استعمال کیا تو دنیا میں جنت کی بشارتیں جو ہے وہ آ گئی۔ تو میرے عزیزوں اور بزرگوں، اللہ رب العزت نے سارے عالم کے انسانوں کی، دونوں جہانوں کی پوری پوری کامیابی پورے دین پر چلنے میں رکھی۔ پورا دین زندگی میں ہوگا تو پوری کامیابی ہوگی، دین کا کچھ حصہ ہوگا تو اجر اور ثواب تو ضرور ملے گا، لیکن پوری کامیابی حاصل کرنے کے لیے پورے دین پر چلنا ضروری۔ ویسے دین کا کوئی عمل جو ہے وہ اجر سے خالی نہیں ہے۔ ایک دفعہ سبحان اللہ کہہ دیا تو جنت میں ایک درخت لگ گیا، لیکن پوری کامیابی حاصل کرنے کے لیے پورے دین پر چلنا ضروری۔ اللہ پاک بھی فرما رہے ہیں پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ یہ نہیں کہ نماز تو پڑھیں گے نبی علیہ السلام کے طریقے پہ، لیکن بیٹے کی شادی کریں گے اپنے رسم و رواج کے مطابق، حج اور عمرہ تو کریں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر، کاروبار کریں گے مارکیٹ کو دیکھ کر کے مارکیٹ میں ایسے چل رہا ہے، تو ایسا نہیں چلے گا۔ ہر کام میں، ہر بات میں، ہر فعل میں ہم یہ دیکھیں گے کہ اس میں اللہ پاک کا کیا حکم ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا طریقہ ہے۔ اچھا، یہ جو دین ابھی ہمیں آنکھ سے نظر آ رہا ہے نا، یہ پورا دین نہیں ہے۔ نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، یہ پورا دین نہیں ہے۔ یہ دین کے ارکان ہیں، ستون ہیں، بنیاد ہیں، لیکن پورا دین نہیں ہے۔ جیسے جب یہ مسجد تعمیر ہو رہی تھی تو پہلے اس کے ستون کھڑے کیے گئے، تو لوگ آتے تھے، دیکھتے تھے، کہتے یہ سب مسجد بن رہی ہے، ستون کھڑے ہیں۔ پھر جب چھت پڑ گئی، دروازے کھڑکیاں لگ گئے، پھر کہتے ہیں اب یوسف مسجد مکمل ہو۔ تو پورا دین کیا ہے؟ وہ مبارک اور پاکیزہ زندگی جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود گزاری، صحابہ کرام کو سکھائی، انہوں نے پھیلائی،
उस जिंदगी का नाम पूरा दीन। उसमें इबादत भी हैं, मामलात भी हैं, लेन देन भी है, कारोबार भी है, घर बार भी है, रिश्तेदारी भी है, मालेदारी भी है, गैरों के साथ सलूक भी है, गैर मुस्लिमों के साथ सलूक भी है, यहाँ तक के जानवरों के साथ भी सलूक सिखाया गया है। कुछ अहबाब थे ना, सवारियों पर बैठे हुए बातें कर रहे थे। प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया, बातें करनी है नीचे उतर कर बातें करो, अपनी सवारियों को चबूतरा मत बनाओ। और वो एक नेक औरत थी ना, बिल्ली को बांध दिया, खुद भी खाने को कुछ नहीं दिया, उसको भी खुला नहीं छोड़ा, वो मर गई। इस बिल्ली की वजह से उस नेक औरत को अजाब दिया जाएगा, बिल्ली की वजह से। और एक औरत का किरदार अच्छा नहीं था। गर्मी के मौसम में जंगल से गुजर रही थी, एक प्यासा कुत्ता कुएं के पास प्यास की वजह से तड़प रहा था। उसने अपनी चादर उतारी, उसको फाड़ा, मोजे में बांधा, पानी निकालना शुरू किया, कुत्ते को पिलाती रही। कुत्ते ने पानी पी लिया, वो भाग गया। इस कुत्ते की वजह से उसकी मग़फ़िरत हो गई। तो दीन सिर्फ नमाज रोजे का नाम नहीं है। अच्छा, अभी ये पूरा दिन जिंदगी में आएगा कैसे? इसके लिए लोग मशवरे देते हैं, लेकिन बाहर बैठ के मशवरे देते हैं। कराची वालों को इज्तिमा इस तरह करना चाहिए, रायवंड वालों को इज्तिमा इस तरह करना चाहिए, रायवंड में मेहनत इस तरह होनी चाहिए, कराची में मेहनत इस तरह होनी चाहिए। अंदर नहीं आते, बाहर बैठ के मशवरे देते हैं, है ना? तो उलमाए कराम तशरीफ रखते होंगे, तो इन उलमाए कराम से आप पूछ लें कि अगर इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं, क़िरात कर रहे हैं, और जो आदमी नमाज में शामिल नहीं है, उससे कोई गलती हो गई इमाम साहब से। बाहर जो आदमी है ना, जो नमाज में शरीक नहीं है, उसने कोई लुकमा दे दिया और इमाम साहब ने वो लुकमा उठा लिया, फिर क्या होगा? नमाज गई, सबकी नमाज गई। हमारे बड़े कहते हैं, आओ सारे आओ, आओ आके यहाँ मशवरे दो, मक्की मस्जिद में भी आओ, मदनी मस्जिद में भी आओ, यूसुफ मस्जिद में भी आओ, अपनी मस्जिदों में भी आओ, जुड़ो, बैठो, सर जोड़ के सोचो। हम सब की सुनते हैं। रायवंड के हजरात क्या फरमाते हैं? वो भी कहते हैं, आओ सारे आओ, सारे आओ। रायवंड मरकज जो है, अगर मोहतरम हाजी साहब का था, अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत का बाग बना दे, तो उनको तो अल्लाह ने बुला लिया। और अगर ये मौलाना जमशेद साहब का था, तो उनको भी अल्लाह ने बुला लिया। और अगर ये मौलवी जमील साहब का था, तो उनको भी अल्लाह पाक ने बुला लिया। तो रायवंड किसका है? रायवंड में जो मेहनत हो रही है वो किसकी है? तो सारे मुसलमानों का है वो। जो भी कलमा पढ़ने वाले हैं, वो सारे के सारे इस काम को करने वाले जो है वो बन जाए। तो दीन आया है आसमानों से और मिला है हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। अब दीन जिंदगी में आएगा कैसे, उसका तरीका भी अल्लाह पाक ने बताया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। उस तरीके पर मेहनत करेंगे तो जिंदगी में दीन आएगा। गाड़ी बनाई है जापान ने, खराब हो गई, मरम्मत करनी है, वो तरीका भी जापान बताएगा, पाकिस्तान नहीं बताएगा। दीन आसमानों से मिला है, प्यारे नबी को मिला है। दीन जिंदगियों में कैसे आएगा, उसका तरीका भी अल्लाह पाक ने समझाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बताया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात ग्रामी तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की
फितरत का तकाजा उनका ये होता है कि उनको बुराई अच्छी नहीं लगती, बुराइयों से नफरत होती। ये नहीं कि जब ताज नबूवत पहनाया जाता है फिर एक पैगंबर को बुराई बुराई लगती है और अच्छाई अच्छाई लगती है, नहीं। इनकी फितरत में ये होता है, इनको बुराइयां अच्छी नहीं लगती। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब दुनिया में जलवा फरोज हुए तो उसी सुबह को सारी दुनिया के जो बादशाहों के तख्त थे वो उल्टे हुए पड़े थे। अल्लाह ने बताया कि अब तुम्हारी नहीं चलेगी, अब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सारी दुनिया में चलेगी, है ना। तो बचपन में जब लोगों को देखते बड़ी तबीयत पे बोझ होता कि अल्लाह ने इनको इंसान बनाया है और ये जिंदगी गुजार रहे हैं जानवरों जैसी। बात बात के ऊपर लड़ाई है, बात बात के ऊपर झगड़ा है, बात बात के ऊपर फसाद है। ये इंसान है कि जानवर है? मौलाना मोहम्मद उमर पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने रावण के भरे इज्तिमा में इरशाद फरमाया कि लफ्ज़ इंसान उनसे निकला है और उनका मतलब है मोहब्बत। तो जिस शख्स में मोहब्बत नहीं है, हमदर्दी नहीं है, तो वो इंसान ही नहीं। फिर और बड़े हुए तो परेशानी और ज्यादा बढ़ गई। खाना पानी साथ लेके पहाड़ों में चले जाते, बैठे रहते, तो रोते रहते कि या अल्लाह इस इंसानियत का क्या बने। जब रोने की हद हो गई, कुड़ने की हद हो गई, फिर अल्लाह पाक ने ताज नबूवत पहनाया और इरशाद फरमाया कि प्यारे नबी अभी आप जो है लोगों के समंदर में घुस जाएं और जाकर अपने रब की बड़ाई को बयान करें। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अहले मक्का को जमा किया और उनसे इरशाद फरमाया, मैंने तुम्हारे अंदर 40 साल गुजारे हैं, बताओ तुमने मुझे कैसा पाया। तो अहले मक्का ने क्या कहा, आप शरीफ हैं, आप अमानतदार हैं, आप हयादार हैं। उलमाए करम फरमाते हैं कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में ऐसा हया था कि अरब की कवारी नौजवान लड़की की आंखों में ऐसा हया नहीं था जैसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में हया था। तो क्या इरशाद फरमाया, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून। ऐ दुनिया भर के इंसान, सामने बैठे हुए हैं मक्के वाले, पुकारा क़यामत तक के आखिरी इंसान को। क्यों? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूरे आलम के लिए नबी बनकर तशरीफ लाए, सारी दुनिया के इंसानों और जिन्नात की तरफ नबी बनाकर तशरीफ लाए और क़यामत तक के ज़माने के लिए नबी बनाकर भेजे गए। तो मैदान मेहनत सारी दुनिया, तो पहले ही दिन पूरी की पूरी इंसानियत को ली। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उम्मत बनाई, उम्मत की मेहनत की। एक है कौम, कौम है फूल, और एक है उम्मत, उम्मत है गुलदस्ता। बहुत सारे फूल मिलकर फिर गुलदस्ता बनता है, एक फूल से गुलदस्ता नहीं बनता। और अगर कोई आंख से देखना चाहे कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कैसी मेहनत फरमाई, तो हरमैन शरीफैन में तशरीफ ले जाए और वहाँ आंख से जाकर देख ले कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा गुलदस्ता तैयार। दुनिया भर की कौमें जो है वो आपको मिली। अभी हमारी जमात उम्रे से वापस आई है तो तकरीबन 90 ममालिक वालों से तो हमने मुलाकात की तकरीबन, है ना। सारी दुनिया की कौमें वहाँ मौजूद हैं, हर किस्म के लोग वहाँ पर मौजूद हैं। तो मेरे अजीज़ों और बुजुर्गों, तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेहनत शुरू फरमाई और उस मेहनत में सबसे पहला काम क्या, अल्लाह के कमालात को बयान करना, अल्लाह पाक की सिफात को बयान करना। दावत का अमल जो है वो सबसे पहले, फिर तालीम और ताल्लुम है,
हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ुबानी अतर से मोती, गौहर, लाल और याकूत हदीस की शक्ल में निकलते, सहाबा कराम उनको गौर से सुनते, आपस में दोहराते, याद करते और उसको फैलाते। और फिर जो इबादत मुकर्रर थी वो इबादत करते। कुरान पाक जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना होता था, रात को उठकर अल्लाह पाक को कुरान पाक सुनाते और खिदमत का अमल करते। ये चार काम जो है मक्की जिंदगी के हैं, लेकिन मक्की जिंदगी में ये चारों काम इंतहाई मुश्किल। मक्की जिंदगी में ईमान लाना इतना मुश्किल था जैसे जलते हुए तंदूर में अपने आप को फेंकते। आले यासिर को सताया जा रहा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर मुबारक पर ओजरी रखी जा रही है, रास्ते में कांटे बिछाए जा रहे हैं, खब्बाब रजी अल्लाह तआला अन्हु को अंगारों पर भूना जा रहा है, सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा को चीरा जा रहा है, इतनी मुश्किल। और फिर जब हिजरत का हुक्म हुआ तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिजरत की और फिर वहाँ मदीना में तशरीफ लाके मस्जिद नबवी की तामीर शुरू की। मस्जिद नबवी क्या थी? छप्पर की मस्जिद थी। खजूर की टहनियाँ लगा दी, उनके तने काट के ले आए, छत बना दी, पत्थर ढोकर सहाबा करम ले आए, मट्टी का गाड़ा बना लिया, उसको जोड़ दिया, सादा सी मस्जिद जो है वो तैयार हो गई। और उसमें ये चारों अमल जो है खुल्लम खुल्ला शुरू हो गया। यहाँ कोई खौफ नहीं था। दावत का अमल चल रहा है, तालीम और ताल्लुम का अमल चल रहा है, जिक्र व इबादत का अमल चल रहा है और खिदमत का अमल चल रहा है। 9 साल के बाद एक शख्स तशरीफ लाए, दूर के रहने वाले थे, वो ईमान लाए और ईमान सीखने के लिए मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए। उन्होंने देखा सहाबा कराम अंधेरे में इशा और सुबह की नमाज पढ़ रहे। वो अपने साथ चिराग लाए थे, उन्होंने चिराग रोशन कर दिया। सुबह जो प्यारे नबी तशरीफ लाए तो रोशनी देखी, पूछा ये रोशनी किसने की? बताया गया कि एक शख्स बाहर का है, वो आया है, वो चिराग लाया, उसने जला दिया। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया उसे बुलाओ। बुलाया गया। प्यारे नबी ने पूछा आपने चिराग जलाया? तो कहा जी हाँ मैंने जलाया। प्यारे नबी इतना खुश हुए, फरमाया अगर मेरी बेटी होती मैं तेरे निकाह में दे दे। 9 साल के बाद मस्जिद नबवी में चिराग जला है, जबकि ईमान की रोशनी मशरिक, मगरिब, शिमाल और जनूब में पहुंच चुकी थी। अभी मस्जिद नबवी में जो इनफरादी तौर पर बात होती थी, मैं उनसे ये पूछता कि जो अभी मस्जिद नबवी जो नज़र आ रही है, दुनिया भर की कौमें यहाँ आ रही हैं, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसी थी जैसे अब है? तो हैरान हो जाता। तो मस्जिद नबवी तो नज़र आती है, मस्जिद नबवी की पीछे जो मेहनत है वो नज़र नहीं आती है कि इसके पीछे क्या मेहनत हुई, सहाबा कराम की कितनी कुर्बानी लगी है और कितनी मुशक्क़तें बर्दाश्त की हैं, कितनी तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं कि सारी दुनिया में जो दीन फैला है वो किस मेहनत से फैला है। तो मेरे अजीज़ों और बुज़ुर्गों, इस्लाम चमकना शुरू हो गया, दीन को तरक्की होना शुरू हो गई। काफिरों को ये बात अच्छी नहीं लगी, उन्होंने मंसूबा बनाया कि एक काफिला तैयार किया जाए तिजारत के लिए, वो शाम जाए और तिजारत का माल कमाए, बेचे, खरीदे, नफ़ा जो हासिल हो उससे फिर हथियार खरीदेंगे और फिर मदीने पर हमला करेंगे, मुसलमानों को ख़त्म करें। ये स्कीम थी। तो 50 आदमी काफिले में मुकर्रर हुए, अबू सुफियान उसका सालार मुकर्रर हुआ और ये काफिला चल पड़ा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खबर हुई कि ये काफिला है, ये मंसूबा है। प्यारे नबी ने फरमाया मफहूम कि काफिला बच के न जाए,
یہ مسلمانوں کے خلاف بہت بڑی سازش. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ بالکل ہم تیار ہیں. وہاں ابو سفیان کو پتہ چل گیا کہ صحابہ کرام ہمارے راستہ روک کے کھڑے ہیں. اس نے ایک مکار، دغاباز، دھوکے باز شخص کو تیار کیا کہ جا کے مکے والوں کو خبر دو کہ ہمارے قافلے کو خطرہ ہے. اس شخص نے کیا کیا کہ اونٹنی کا کچاوا جو تھا وہ الٹا کر کے رکھ دیا اور اپنا کرتا آگے سے پھاڑ دیا اور اونٹنی کی ناک جو ہے وہ تلوار سے کاٹ دی. خون شروع ہو گیا. یہ خطرے کی انتہائی خطرناک گھنٹی تھی. جیسے جنگ شروع ہو جائے نا تو فوج والے سائرن بجاتے ہیں کہ اپنی جانوں کو بچاؤ. اب اس حالت میں جو مکے میں داخل ہوا، عورتیں، مرد، بچے، بوڑھے چیختے ہوئے باہر نکلے. کیا ہو گیا؟ انہوں نے کہا تمہارا مال بھی گیا، تمہارا قافلہ بھی گیا، آدمی بھی گیا. پھر 1000 کا لشکر تیار ہوا ابو جہل کی سالاری میں اور تیروں کے ساتھ، ڈھالوں اور نیزوں کے ساتھ. آپ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع ہوئی. پھر صحابہ کو جمع کیا. ارشاد فرمایا اب بتاؤ. تقاضا بدل گیا. فوری ایک اچانک تقاضا آ گیا. قربان جائیں صحابہ کرام کے ایسی پیارے روحیں تھیں جن کو اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کے لیے قبول فرمایا. عرض کیا پیارے نبی آپ غم نہ کھائیں، ہم آپ کے دائیں بھی لڑیں گے، ہم آپ کے بائیں بھی لڑیں گے، ہم آپ کے آگے بھی لڑیں گے، ہم آپ کے پیچھے بھی لڑیں گے. اگر آپ ارشاد فرمائیں سمندر میں کود جاؤ، ہم سمندر میں چھلانگ لگانے کو تیار ہیں. اگر آپ ارشاد فرمائیں پہاڑوں سے اپنے آپ کو گرا دو، ہم پہاڑوں سے گرنے کے لیے تیار ہیں. آپ بالکل غم نہ کھائیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہت خوش ہوئے اور صحابہ کرام نے عرض کیا کہ ہم وہ قوم نہیں ہیں کہ جا تو اور تیرا خدا لڑے، ہم ادھر ہی بیٹھے ہوئے ہیں جو بنی اسرائیل نے کہا تھا. آپ غم نہ کھائیں. پیارے نبی نے جو تعداد گنی تو 313 تھی. فرمایا اصحاب طالوت کی تعداد اصحاب جالوت کے مقابلے میں 313 تھی اور اللہ پاک نے فتح نصیب کی. اب دونوں لشکر آمنے سامنے بدر کے میدان میں. صحابہ کرام کے پاس ہتھیار بھی نہ ہونے کے برابر، کھانے کا سامان بھی کوئی نہیں. وہاں لشکر جو ہے وہ تیر اور تلواروں کے ساتھ لیس ہے اور سارا سامان ان کے پاس ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ساری رات اللہ پاک کے سامنے روتے. صبح کے وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سجدہ ریز تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول اب تو آپ کے رونے کی حد ہو گئی، اب اللہ پاک ہماری ضرور مدد فرمائے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام پھیرا اور ارشاد فرمایا اللہ نے مجھ سے وعدہ کر لیا ہے کہ میں تمہیں فتح نصیب کروں. اور جگہوں کی نشاندہی کی. ابو جہل یہاں جہنم رسید ہوگا، عتبہ یہاں جہنم رسید ہوگا، شیبہ یہاں جہنم رسید. یہ دنیا کی عجیب ترین جنگوں میں سے ایک جنگ ہے. غیروں سے لڑنا آسان ہے، اپنوں سے لڑنا بہت مشکل ہے. ہمارے کوئٹہ میں ایک سردار تھا قبائلی اور وزیر بھی لگا ہوا تھا. ان کے جو سیکٹری تھے وہ ایک تبلیغ والے سید بھائی تھے. اتوار کے دن ان کو ٹیلی فون آیا کہ شاہ صاحب میں گاڑی بھیج رہا ہوں، آپ میرے بنگلے پہ آ جائیں. انہوں نے کہا سردار صاحب آج تو اتوار ہے، چھٹی ہے، دفتر تو بند ہے. تو سردار صاحب نے کہا کہ دفتر کا کام نہیں ہے، میرا بیٹا کلاشنکوف اٹھا کے چھت پہ کھڑا ہے مجھے مارنے کے لیے، اور میں تو سردار بھی ہوں اور وزیر بھی ہوں. ابھی پولیس کو کہہ دوں گا وہ گرفتار کر لیں گے، پھر چھڑانا بھی مجھے پڑے گا. آپ آل رسول ہو، آپ کی وہ بڑی عزت کرتے ہیں، آپ آ کے اس کو سمجھاؤ. یہ گیا اور اس کو کہا کہ تمہیں شرم نہیں آتی؟ باپ قوم کا سردار ہے اور وزیر لگا ہوا ہے اور تم اس کو ایسے بے عزت کرنے پر لگے ہوئے. اس کو ٹھنڈا کیا، نیچے اتارا. تو یہاں
आपस में एक भाई कुफार की तरफ से है, दूसरा भाई मुसलमानों की तरफ से। बेटा जो है मुसलमानों की तरफ से है, बाप जो है कुफार की तरफ से है। भांजा जो है मुसलमानों की तरफ से है और जो है मामू जो है वो कुफार की तरफ से। तो अबू उबैदा साहबी रसूल है, वालिदैन का जर्रा वो कुफार की तरफ से। तो अबू उबैदा ने अपने हाथ से अपने बाप को इस जंग में कत्ल किया और हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने सगे मामू को जो है इस जंग में कत्ल किया। अल्लाह पाक ने मुसलमानों को फतह नसीब फरमाई और 70 कुफार मक्का बड़े बड़े जो है वो मारे गए। साहबा ने पूछा इनका क्या करें, कफन दफन तो है नहीं। प्यारे नबी ने फरमाया इनको घसीट के एक अंधा कुएं है उसके अंदर फेंक दो। साहबा ने घसीट के उस कुएं में डाल दी। अब जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस रुखसत हुए, कुएं के पास जब पहुंचे तो वहां खड़े हो गए और कुएं से मुखातिब हो के जो लाशें अंदर पड़ी हुई थी कुफार के, इरशाद फरमाया, मफहूम उसका ये है कि जालिमो तुमने क्या किया, तुम मेरे अपने थे, मैंने तुम्हें कहा कि अल्लाह एक है, वादहु ला शरीक है, तुमने नहीं मानी। मैंने कहा मैं अल्लाह का रसूल हूँ, तुमने इस बात नहीं मानी। मैंने कहा कि मेरे ऊपर वही का नजूल होता है, तुमने मेरी बात नहीं मानी। सुहेब ने रोम से आकर मेरा साथ दिया, बिलाल ने हबश से आकर मेरा साथ दिया, सलमान ने फारस से आके मेरा साथ दिया। तुम मेरे अपने होते हुए तुमने मेरी बात नहीं मानी। अब बताओ तुम्हारा क्या हाल है। सहाबा कराम हैरान कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्दों से बात कर रहे हैं। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल आप मुर्दों से बातें कर रहे हैं, ये आपकी बात सुनते हैं? तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उमर सुन, जिस तरह तू मेरी बात को सुन रहा है ना, इस तरह ये भी मेरी बात को सुन रहे हैं, लेकिन इनको बोलने की इजाजत नहीं है, बोलने की इजाजत। फिर एक दिन आया, इस्लाम को अल्लाह पाक ने कुव्वत अता फरमाई, 10,000 का लश्कर लेके हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की तरफ रवाना हुए। अब तीर भी हैं, तलवार भी हैं, नेज़े भी हैं, तादाद भी 10,000 के करीब है। अब वहाँ जो पहुँचे और इतनी इनके सारी कि सर मुबारक जो है वो ऊँटनी की कोहान के साथ लग रहा है कि या अल्लाह तूने ही करम फरमाया, तूने ही मदद फरमाई, अकेले तूने मदद फरमाई। और वहाँ जो पहुँचे तो क्या ऐलान किया, आज तक रूए ज़मीन के ऊपर किसी फौज ने ऐसा ऐलान नहीं किया जैसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया। क्या इरशाद फरमाया? फरमाया बूढ़े को कत्ल नहीं करना, बच्चे को कत्ल नहीं करना, औरत को कत्ल नहीं करना, जो नौजवान तलवार फेंक दे उसको कत्ल नहीं करना, जो अपने घर का किवाड़ बंद कर दे उसको कत्ल नहीं करता, जो हरमैन शरीफैन में दाखिल हो जाए उसको कत्ल नहीं करना। ये जंगे के सुलह है। और इरशाद फरमाया आज मेरा वो ऐलान है जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के लिए किया, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने गलबा अता फरमाया, दीन फैलना जो है वो शुरू हो गया। 150 के करीब जमातें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाई और उनमें 25 में खुद तशरीफ ले गए तकरीबन, बाकियों में सहाबा कराम को अमीर बना के अल्लाह के रास्ते में भेजा और सारी दुनिया में अल्लाह पाक ने दीन का चिराग जो है वो रोशन किया। और उस ज़माने में सवारियों का ऐसा इंतज़ाम थोड़ा ही था जैसा आजकल है, गधे घोड़े और ऊँटों के ऊपर। तो एक तो सहाबा कराम की ये कुर्बानी है, उन्होंने घर बार छोड़ा, खजूरों के बाग छोड़े, अल्लाह के रास्ते में निकले, हरमैन शरीफैन की नमाजों को छोड़ा, लाखों नमाजों का सवाब। इससे भी बड़ी कुर्बानी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सोबत को छोड़ा और अल्लाह पाक के रास्ते में निकले। और अगर वो ना निकलते तो आज हम कहाँ बैठे होते? इन मस्जिदों में कोई नजर आता? पता नहीं किस मंदिर में बैठे होते, किस गिरजे में जो है वो बैठे होते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीन को जो है वो फैलाया और सारी दुनिया में अभी दीन का नक्शा जो है
تو یہ جو جماعتیں پوری دنیا میں پھر رہی ہیں نا، یہ بھی یہی 4 عمل کرتی ہیں: دعوت کا عمل، تعلیم و تعلم کا عمل، ذکر و عبادت کا عمل اور خدمت کا عمل. لیکن ہمارے یہ اعمال کچے ہیں، پکے نہیں ہیں نا. ان کچے عملوں کی برکت کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کی زندگیاں بدل گئی. چور ڈاکو تہجد گزار بن گئے، لاکھوں عورتیں پردے میں آ گئی، زندگیاں بدل گئی. لاکھوں بے نمازی نماز پر آ گئے، لاکھوں جو زکوٰۃ نہیں دیتے تھے وہ زکوٰۃ دینے والے. ان کچے عملوں کے اوپر اتنا، اور اگر اصل عمل پر آ جائیں پھر کہاں سے کہاں تک پہنچے. تو تبلیغ بالکل آسان ہے، بالکل. ان پڑھ سے ان پڑھ آدمی بھی اس کام کو اسی لیے پوری امت کو ذمہ دار بنایا گیا، پوری امت کو. بار ملک میں ایک پرانوں کا جوڑ تھا، تو اس میں ایک نیا عرب نوجوان آ گیا، وہ بھی نیا تھا. اور ایک پشتو بولنے والا جو ہے وہ بھی نیا تھا، وہ بھی آ گیا. اب جب اجتماعی عمل ختم ہو جاتا ہے نا، تو انہوں نے کوئی کونا ڈھونڈا ہوا تھا، وہاں جا کے وہ عرب جو ہے وہ سگار پیتا تھا اور یہ پشتو والا نسوار کھاتا تھا. اب یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. پشتو والا عربی نہیں جانتا، عرب نوجوان جو ہے وہ پشتو نہیں جانتا. آخر پشتو والے نے ہمت کی، عرب نوجوان سے کہا کہ یا شیخ، 3 چلے، رائمنڈ، پاکستان. بھائی اتنی بات کی، یہ دعوت تھی. جوڑ ختم ہو گیا. 2-3 سال کے بعد یہ پشتو والا حرمین شریفین گیا ہوا تھا عمرے یا حج کے لیے. پیچھے سے آ کے کسی نوجوان نے اس کو پکڑ لیا. اس نے جو مڑ کے دیکھا تو ایک عرب نوجوان ہے، اتنی داڑھی رکھی ہوئی ہے. یہ حیران ہو گیا کہ یہ کون ہے. اس نے اس سے کہا کہ میں نے تجھے نہیں پہچانا، آپ کون ہوں؟ تو اس عرب نوجوان نے اس ملک کا نام لیا، اس شہر کا نام لیا، اس جوڑ کا نام لیا، اور اس نے کہا آنا سگار و انتم نسوار. 3 چلے، رائمنڈ، پاکستان. بولا میں نے 3 چلے لگا لی. تو تبلیغ مشکل ہے یا آسان ہے؟ ہاں. اور پھر ہمارے بڑے کہتے ہیں سب کو لے کر چلنا ہے، کسی کو بھی پھینکنا نہیں ہے، گھر والوں کو بھی لے کے چلنا ہے، گھر والوں کو بھی لے کے چلنا. فرنٹیئر کا ایک بڑا خوبصورت سردار تھا نوجوان، داڑھی نہیں رکھتا تھا. حالانکہ پٹھان اکثر داڑھی رکھتے ہیں، تبلیغ میں لگے ہوئے ہو یا نہ لگے ہوئے داڑھی رکھتے ہیں، پگڑی باندھتے ہیں. لیکن بس اس کے مزاج میں جو ہے وہ داڑھی نہیں رکھتا تھا یہ. اچھا، اس کی بیوی بھی داڑھی سے چھڑتی تھی، حالانکہ پٹھانوں کی بیویاں داڑھی سے نہیں چھڑتی. تبلیغ والوں کے قریب آیا، سے روزے لگائے، پھر 4 مہینے کے لیے چلا گیا. اب 4 مہینے میں جو گیا تو وہاں داڑھی رکھ لی. اب جب واپس آیا تو بیچارہ پریشان ہے کہ بھئی بزرگوں نے کہا گھر میں جھگڑا نہیں کرنا، فساد نہیں کرنا، سختی نہیں کرنی، نرمی نہیں کرنی. تو سوچ رہا ہے کہ ابھی بیوی کو تو داڑھی پسند نہیں ہے، ابھی کیا بنے گا. یہ جو گھر پہنچا تو آ کے گھر میں جو سلام کیا، بیوی نے جو یہ داڑھی دیکھی وہ لال پیلی ہو کے اپنے کمرے میں چلی گئی. یہ اس کے پیچھے گیا اور اس کو جا کے کہنے لگا بات سن. وہ بات نہ سنے، کہ بات سن، وہ بات نہ سنے. اس نے کہا بات سن، تیرے ساتھ بڑا ضروری مشورہ کرنا ہے. بیوی نے کہا کیا مشورہ کرنا ہے؟ اس نے کہا وہ فلانا ملک صاحب ہے نا، اس کی جوان کنواری لڑکی بیٹھی ہوئی ہے، میں نے اس کو نکاح کا پیغام بھجوایا ہے، تو ملک صاحب نے ایک شرط رکھی ہے. بیوی نے کہا کیا شرط رکھی ہے؟ تو اس نے کہا ملک صاحب نے یہ شرط رکھی ہے کہ داڑھی منڈا دو پھر لڑکی دوں گا. اس بارے میں تیرے کیا مشورہ ہے؟ تو بیوی کہنے لگی دا سنت رسول استا پمخ بند ڈیر شش کار کیجیے. یہ سنت رسول تیرے چہرے کے اوپر بہت خوبصورت معلوم ہوتی ہے. تو کام بن گیا. جھگڑا نہیں کرنا، سب کو لے کے چلنا ہے، سب کو لے، محلے والوں کو بھی لے کے چلنا ہے، گھر والوں کو بھی لے کے چلنا ہے، رشتہ داروں کو بھی لے کے چلنا ہے. تو سب کوشش کریں گے نا. ہاں. اور بھئی یہ بہت بڑی خوش قسمتی ہے، آپ حضرات کو بھی ہر سال اجتماع مل جاتا ہے، ہم سبھی والوں کو بھی مل جاتا ہے. تو خوب جو ہے اللہ پاک کے راستے میں نکلیں اور پوری کی پوری ایک فضا میں. تو سب کے ارادے ہیں نا جی. مغرب کے بعد انشاءاللہ
بیان ہوگا اور اس میں جو ساتھی رہ گئے ان کو بھی تیار کریں اور جماعتیں بنائیں اور اللہ پاک کے راستے میں نکلیں. ٹھیک ہے نا؟ کوشش کریں گے.